आ रही है। बहुत बड़ा रिलीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिला है। सलमान सफदर साहब, इमरान खान के वकील, यहाँ पर मौजूद हैं। सलमान सफदर साहब, सबसे पहले बताइएगा क्या रिलीफ, क्या खुशखबरी है पीटीआई के लिए, खान साहब के लिए? देखिए, आज इमरान खान साहब के बिहाफ पर ज़हीर अब्बास साहब ने और बुशरा इमरान के बिहाफ पर मैंने और उस्मान गिल साहब ने, हमने जो नीचे जुरिस्डिक्शन है ऑफ द नैब कोर्ट इन अल कादिर ट्रायल, जो कि तकरीबन अपने फाइनल राउंड में इस वक्त आ चुका है, उसको हमने आज चैलेंज किया था कि 265 के की दरख्वास्त बरियत की जो डाली वो खारिज कर दी जज साहब ने। बुशरा इमरान की इस प्रीटेक्स्ट पे खारिज की कि ये प्रीमेच्योर है, अभी आपका फ़ैसला बिल्कुल जो है वो आने वाला है, तो हम इस एडवांस स्टेज पर हम ये फ़ैसला नहीं देंगे। जबकि इमरान खान साहब की उन्होंने दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर और उसके साथ साथ नैब की जो अमेंडमेंट्स रिवाइव हुई हैं उनको कम्प्लीटली डिसरिगार्ड करते हुए उसको पढ़े बगैर, जिसमें क्लियरली अब अल-कादिर का केस नैब की कोर्ट में फॉल नहीं करता, इसको हम अपनी कानूनी ज़ुबान में फंक्टस ऑफिशियो या कोरम नॉन ज्यूडिस बोलते हैं, कि अब इस कोर्ट के पास इख्तियार ही नहीं है कि वो मज़ीद शहादत, एविडेंस, सज़ा तो बड़ी दूर की बात, हम सज़ा इसलिए कहते हैं क्योंकि हमें नीचे से मिलती सज़ा है, मैंने वरना कह देता कि फ़ैसला तो बड़ी दूर की बात। तो जज साहब ने हमें आईओ इस वक्त रिकॉर्ड हो रहा है और हमें लग यही रहा था कि 2-3 दिन के अंदर अल-कादिर का फ़ैसला जो है वो सुना दिया जाएगा, मगर आज डिविजनल बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़े तफसीली दलाइल जो हैं वो सुने और सुनने के बाद उन्होंने नीचे ट्रायल जज को फ़ैसला सुनाने से रोक दिया है और अगले बुध तक ये कार्रवाई मुलतवी हो गई है और रिकॉर्ड अल-कादिर केस का तलब कर लिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। देखें, ये आखिरी केस अब रह गया था। तोशाखाना 2, आपको पता है, इससे पहले बुल्गारी सेट में ऑलरेडी 6 सितंबर को जो सुप्रीम कोर्ट की अमेंडमेंट्स आई, उसके बाद उसे उठा के ट्रांसफ़र कर दिया गया, FIA के हवाले कर दिया गया। इसी तरह ये कहना इस वक्त बिल्कुल सेफ़ है कि तोशाखाना केस भी और साथ में अल-कादिर ट्रस्ट केस भी, इस वक्त उसमें कोई क्रिमिनलिटी नहीं पाई जाती, क्योंकि यही नहीं तयन किया जा सकता कि कोई जुर्म कमिट हुआ भी है या नहीं इन लाइट ऑफ दी अमेंडमेंट्स। तो हम बहुत पुरुमीद हैं। हमें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एज़ एक्सपेक्टेड जो हम चाह रहे थे, हमें वो आज रिलीफ भी मिली है कि अल-कादिर में कार्रवाई एटलीस्ट रोक दी गई है और अल-कादिर में फ़ैसला अब नहीं सुनाया जाएगा। और साथ ही साथ में आज सुबह हमने तोशाखाना 2 में भी डायरेक्शन लिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने फ़ैसला उसमें जारी किया है और उनमें क्लियर अहकाम दिए हैं कि किसी खातून की बेल जुडिशल पॉलिसी के होते हुए उसको क्यों अल्तवा का शिकार है। सो बुशरा इमरान की ज़मानत पे अभी कुछ ही देर में ऑर्डर वो आ ही जाएगा, मगर कोर्ट में उन्होंने हमें श्योर किया है कि ये आइंदा समात जो मंडे के लिए फ़िक्स्ड है उसमें पॉजिटिवली जज साहब शाहरुख अर्जुमन साहब जो समात करेंगे वो इसमें बेल का अपना फ़ैसला सुनाएंगे। सलमान सफदर साहब, ये ज़रा क्लियर कीजिएगा कि कार्रवाई से भी रोक दिया गया है, फ़ैसला सुनाने से भी रोक दिया गया है? देखें, लेट मी करेक्ट माई सेल्फ, कार्रवाई से नहीं रोका, कार्रवाई मज़ीद चलती रहेगी। रिकॉर्ड सारा हमें कहा है कि वो तलब करें जितना भी रिकॉर्ड है, और फ़ैसला उन्होंने फ़ैसले से उन्होंने रोक दिया है। फ़ैसला ही इनफैक्ट अब आने वाला था क्योंकि कार्रवाई तकरीबन मुकम्मल है। 35 गवाह नैब अपने रिकॉर्ड कर चुकी है, आखिरी गवाह, और उसके बाद तो 342 की स्टेज होती है। मगर ये एक खुशाइन मूव थी कि हमने उन्होंने कहा कि इसी स्टेज पे, देखिए, मेरी ज़ाती राय में तो जब कोर्ट के पास इख्तियार ही ना हो समाप्त करने का, तो गवाह का रिकॉर्ड करना भी, मज़ीद 1 इंच भी आगे बढ़ना, जब जुरिस्डिक्शन का सवाल उठता है ना, तो फिर कोर्ट को रुक जाना चाहिए। प्रॉपराइटी यही डिमांड करती है। मगर फ़िलहाल हम इस रिलीफ पर भी हम बहुत मुतमईन हैं कि उनको फ़ाइनल फ़ैसले से रोक दिया गया है जब तक हाई कोर्ट मेरिट्स पर भी। देखें, मैं आपको आखिरी बात ये बताता चलूँ कि अल-कादिर का केस, आप सिर्फ 2 गवाहान के बयानात में आपके सामने रख दूँ, इस पर ज़हीर साहब ने और उस्मान गिल साहब ने बड़ी ज़बरदस्त जरा उन गवाहों पे की है। जो CFO सरकार का अपना गवाह है, तो उसी में उन्होंने
یہ معاملہ کیس سارا آ رہی ہے بہت بڑا ریلیف اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملا ہے. سلمان صفدر صاحب عمران خان کے وکیل یہاں پر موجود ہیں. سلمان صفدر صاحب سب سے پہلے بتائیے گا کیا ریلیف کیا خوشخبری ہے پی ٹی آئی کے لیے خان صاحب کے لیے؟ دیکھیں آج عمران خان صاحب کے بہاف پر ظہیر عباس صاحب نے اور بشرا عمران کے بہاف پر میں نے اور عثمان گل صاحب نے ہم نے جو نیچے جورسٹکشن ہے آف دی نیب کورٹ ان القادر ٹرائل جو کہ تقریباً اپنے فائنل راؤنڈ میں اس وقت آ چکا ہے، اس کو ہم نے آج چیلنج کیا تھا کہ 265K کی درخواست بریت کی جو ڈالی وہ خارج کر دی جج صاحب نے. بشرا عمران کی اس پریٹیکسٹ پہ خارج کی کہ یہ پری میچور ہے، ابھی آپ کا فیصلہ بالکل جو ہے وہ آنے والا ہے، تو ہم اس ایڈوانس سٹیج پر ہم یہ فیصلہ نہیں دیں گے. جبکہ عمران خان صاحب کی انہوں نے درخواست سپریم کورٹ کے آرڈر اور اس کے ساتھ ساتھ نیب کی جو امینڈمنٹس ریوائیو ہوئی ہیں ان کو کمپلیٹلی ڈس ریگارڈ کرتے ہوئے اس کو پڑھے بغیر، جس میں کلیئرلی اب القادر کا کیس نیب کی کورٹ میں فال نہیں کرتا. اس کو ہم اپنی قانونی زبان میں فنکٹس آفیشیو یا کورم نان جیوڈس بولتے ہیں کہ اب اس کورٹ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ مزید شہادت ایویڈنس، سزا تو بڑی دور کی بات، ہم سزا اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ہمیں نیچے سے ملتی سزا ہے، میں نے ورنہ کہہ دیتا کہ فیصلہ تو بڑی دور کی بات. تو جج صاحب نے ہمیں آئی او اس وقت ریکارڈ ہو رہا ہے اور میں لگ یہی رہا تھا کہ 2-3 دن کے اندر القادر کا فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا جائے گا، مگر آج ڈویژنل بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑے تفصیلی دلائل جو ہیں وہ سنے اور سننے کے بعد انہوں نے نیچے ٹرائل جج کو فیصلہ سنانے سے روک دیا ہے اور اگلے بدھ تک یہ کارروائی ملتوی ہو گئی ہے اور ریکارڈ القادر کیس کا طلب کر لیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے. دیکھیں یہ آخری کیس اب رہ گیا تھا. توشہ خانہ 2 آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بلگیری سیٹ میں آلریڈی 6 سپٹمبر کو جو سپریم کورٹ کی امینڈمنٹس آئیں اس کے بعد اسے اٹھا کے ٹرانسفر کر دیا گیا، FIA کے حوالے کر دیا گیا. اسی طرح یہ کہنا اس وقت بالکل سیف ہے کہ توشہ خانہ کیس بھی اور ساتھ میں القادر ٹرسٹ کیس بھی اس وقت اس میں کوئی کرمنالٹی نہیں پائی جاتی، کیونکہ یہی نہیں تعین کیا جا سکتا کہ کوئی جرم کمٹ ہوا بھی ہے یا نہیں ان لائٹ آف دی امینڈمنٹس. تو ہم بہت پر امید ہیں. ہمیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایز ایکسپیکٹڈ جو ہم چاہ رہے تھے ہمیں وہ آج ریلیف بھی ملی ہے کہ القادر میں کارروائی ایٹ لیسٹ روک دی گئی ہے اور القادر میں فیصلہ اب نہیں سنایا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ میں آج صبح ہم نے توشہ خانہ 2 میں بھی ڈائریکشن لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسٹر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے فیصلہ اس میں جاری کیا ہے اور ان میں کلیئر احکامات دیے ہیں کہ کسی خاتون کی بیل جوڈیشل پالیسی کے ہوتے ہوئے اس کو کیوں التوا کا شکار ہے. سو بشرا عمران کی ضمانت پہ ابھی کچھ ہی دیر میں آرڈر وہ آ ہی جائے گا، مگر کورٹ میں انہوں نے ہمیں ایشور کیا ہے کہ یہ آئندہ سماعت جو منڈے کے لیے فکسڈ ہے اس میں پازیٹیولی جج صاحب شاہ رخ ارجمن صاحب جو سماعت کریں گے وہ اس میں بیل کا اپنا فیصلہ سنائیں. سلمان صفدر صاحب یہ ذرا کلیئر کیجیے گا کہ کارروائی سے بھی روک دیا گیا ہے، فیصلہ سنانے سے بھی روک دیا گیا ہے؟ دیکھیں لیٹ می کریکٹ مائی سیلف، کارروائی سے نہیں روکا، کارروائی مزید چلتی رہے گی. ریکارڈ سارا ہمیں کہا ہے کہ وہ طلب کریں جتنا بھی ریکارڈ ہے، اور فیصلہ فیصلے سے انہوں نے روک دیا ہے. فیصلہ ہی انفیکٹ اب آنے والا تھا کیونکہ کارروائی تقریباً مکمل ہے. 35 گواہ نیب اپنے ریکارڈ کر چکی ہے، آخری گواہ اور اس کے بعد تو 342 کی سٹیج ہوتی ہے. مگر یہ ایک خوشائند موو تھی کہ انہوں نے کہا کہ اسی سٹیج پہ دیکھیں میری ذاتی رائے میں تو جب کورٹ کے پاس اختیار ہی نہ ہو سماعت کرنے کا تو گواہ کا ریکارڈ کرنا بھی، مزید 1 انچ بھی آگے بڑھنا، جب جورسٹکشن کا سوال اٹھتا ہے نا تو پھر کورٹ کو رک جانا چاہیے. پراپرٹی یہی ڈیمانڈ کرتی ہے. مگر فی الحال ہم اس ریلیف پر بھی ہم بہت مطمئن ہیں کہ ان کو فائنل فیصلے سے روک دیا گیا ہے جب تک ہائی کورٹ میرٹس پر بھی. دیکھیں میں آپ کو آخری بات یہ بتاتا چلوں کہ القادر کا کیس آپ صرف 2 گواہان کے بیانات میں آپ کے سامنے رکھ دوں، اس پہ ظہیر صاحب نے اور عثمان گل صاحب نے بڑی زبردست جرا ان گواہوں پہ کی ہے. جو CFO سرکار کا اپنا گواہ ہے تو اسی میں انہوں نے یہ معاملہ کیس سارا ختم کر دیا.